दीन से हटाता है, सुन्नत से हटाता है, तौहीद से हटाता है। इसकी कोशिश कीजिए कि इसको समझें, शैतान के जहर को समझें। मीठा मीठा जहर देता है, थपकियां भी देता है, सहलाता भी है, बहलाता भी है, और हम उसके बहलावे में आ जाते हैं। सहाबा किराम को देखिए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के इतने शहदाई, छोटी छोटी बात पर दीन को समझे कि दीन असल है क्या। इन फितरों से बचने के लिए, इन फितरों से निकलने के लिए दीन को समझना बहुत जरूरी है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमा है, सुलह हुदैबिया का मौका है, आपने सुलहनामा लिखवाया। उसकी पहली शिक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लिखवाई कि लिखो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुफार ने इतराज किया कि हमारे यहां ये बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का लफ्ज जो है ये मारूफ नहीं है, हम लिखते हैं बिस्मिका अल्लाहुम्मा, लिहाजा वो लिखो, जो हम लिखते हैं वो लिखो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चूंकि रहमतुल लिल आलमीन थे, आप अमन चाहते थे, आप फसाद नहीं चाहते थे, आप मोहब्बत चाहते थे, प्यार चाहते थे। आपने देखा कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम में और बिस्मिका अल्लाहुम्मा में कोई मानवी फर्क नहीं है, और इससे कोई मनहजी फर्क भी नहीं आ रहा, हमारे अकीदे पर जद भी नहीं पड़ रही, लिहाजा कोई हर्ज नहीं। इससे अगर झगड़ा मिटता है, इख्तिलाफ मिटता है, तो इसी को लिख लिया जाए। चुनाचे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा यही लिखो। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फौरन आड़े आए, अल्लाह के रसूल ये नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता, हम कुफार की ये बात भी माने, हमने बहुत शर्तें मान ली, अब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम भी हटा दे और उसकी जगह वो लफ्ज लिखे जो कुफार पसंद करते। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या जवाब दिया? आपने फरमाया या उमर कद रज़ीतु व ताबा, तू जानता है, तुझे पता है कि मैं राजी हो चुका हूं इस बात पर, फिर भी तू इनकार करता है। इसके मानी ये थे, अरे उमर मेरे इकरार के बाद तेरे इनकार की हैसियत ही क्या बाकी रह जाती है। जब एक बात को मैं कह रहा हूं, मैं मान रहा हूं, मैं तस्लीम कर रहा हूं, मेरी रजा के बाद तेरे इनकार की क्या हैसियत है? तू कौन होता है इनकार करने वाला? जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बात को ओके कर दें, हां कर दें, यस कर दें, फिर किसी को वो उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जैसी जलील कद्र शख्सियत ही क्यों ना हो, उसको भी ये इख्तियार नहीं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ओके को नो में बदल दे, उन्हें भी इख्तियार नहीं। यही बात आज हम लेकर चले हैं मेरे भाइयों। इख्तिलाफात से बचने का यही एक हल और यही एक रास्ता है जिसका हमने कलमा पढ़ा है, इसलिए कि इस जात के अलावा किसी भी जात पर, किसी भी शख्सियत पर हम न जमा हो सके हैं और न कभी जमा हो सकेंगे। कायनात में कोई हस्ती ऐसी नहीं जिस पर सारे के सारे फिका जाफरिया वाले भी, मालिकिया वाले भी, शाफिया वाले भी, हम्बलिया वाले भी, सारे के सारे फिका हनफी वाले भी उस पर जमा हो जाएं। वो सिर्फ और सिर्फ एक हस्ती है, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात गिरामी। इसलिए कि हम सब उनका कलमा पढ़ते हैं, इसलिए उस पर हम सारे जमा हो सकते हैं। हमने कभी भी किसी को कभी शख्सियत की दावत नहीं दी, बड़े से बड़ा। इसलिए हमारी दावत हमेशा एक मनहज की है, एक मौकफ की है, एक फिक्र की है। शख्सियत की कभी हमने दावत नहीं दी। अल्लाह ने अल्हम्दुलिल्लाह हमें शख्सियत परस्ती से बचा के रखा है और इंशाअल्लाह अल्लाह से आइंदा के लिए भी इसी चीज की तौफीक की हम दरखास्त करते हैं। मेरे भाइयों, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दीन को बड़ा सहल और वाज़ेह फरमाया है, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात की तस्दीक करना अल्लाह को इतना पसंद है, इतना पसंद है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर से बाहर निकले तो एक साहब, एक जगह थी जहां मदीने में लोग अपना सौदा सल्फ कोई चीज आकर बेचा करते थे। उस जगह पर उस चीज का रख देना, मिसाल के तौर पर ये बोतल है, मदीने में वो एक मखसूस जगह थी, वहां लाकर अगर मैंने ये रख दी है तो इसके माने ये है कि ये मैंने बेचने के लिए रखी है। हर शहर में ऐसी मुख्तलिफ जगह होती है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर से बाहर तशरीफ लाए, उस जगह आए तो एक साहब घोड़ा लेकर खड़ा है। आप समझ गए बेचने के लिए खड़ा है। आपने पूछा भाई ये कितने का घोड़ा है? उसने कहा इतने का। आपने फरमाया तो बहुत ज्यादा कीमत है, थोड़ा सा कम कर लो। आप क्या देंगे? आपने कीमत लगा दी, वो राजी हो गया। आपने फरमाया कि
میرے پاس چونکہ میں گھوڑا خریدنے کی نیت سے گھر سے باہر نہیں نکلا تھا، میں ایسے کام سے نکلا تھا، اس وقت میرے پاس پیسے نہیں ہیں، تو تھوڑی دیر رک، میرا گھر یہی قریب ہے، میں ابھی پیسے لے کر آ جاتا ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گھر چلے گئے۔ آپ رقم لے کر جب واپس آئے تو دیکھا کہ اس جگہ پر ایک دوسرا آدمی گھوڑے کا بھاؤ تاؤ کر رہا ہے اور اس کو اس نے زیادہ پیسے بتائے ہیں اور وہ زیادہ پیسوں پر بھی راضی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب وہاں پہنچے تو آپ نے فرمایا یہ لے پیسے اور گھوڑا میرے حوالے کر۔ اس نے کہا، فوراً مکر گیا۔ جب گاہک زیادہ پیسے دے رہا ہے تو اس کو لالچ تھا، فوراً کہنے لگا کون سا گھوڑا، کون سے پیسے، نہ سودا طے ہوا نہ بات چیت طے ہوئی، ایسے میں آپ کو گھوڑا پکڑا دوں، پیسے میرے ہاتھ میں آپ دے رہے ہیں، میں تو نہیں لے رہا اس طرح۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بھائی ابھی تھوڑی دیر پہلے میں آیا تھا، بھاؤ کر گیا ہوں، ساری چیز طے تھی، میں صرف پیسے لینے گھر تک گیا ہوں اور اب آپ دوسرے کو سودا کر رہے ہیں۔ اس نے کہا اچھا گواہ لائیے۔ اس کو چونکہ پتا تھا کہ اس وقت میرے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سوا اور کوئی نہیں تھا درمیان میں تیسرا، یہ گواہ لا نہیں سکیں گے، لہذا سودا کینسل ہو جائے گا، میں مہنگا بیچ دوں گا۔ اتنے میں حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالی عنہ بات سنتے ہوئے وہیں پہنچ گئے۔ یعنی اللہ کے رسول کا جو تکرار تھا اس کے ساتھ آپ کہہ رہے تھے بھائی میں سودا تجھ سے کر کے گیا ہوں، پیسے طے کر کے گیا ہوں، یہ جملہ حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالی عنہ نے سن لیا۔ جیسے وہاں پہنچے اور اس نے کہا گواہ لاؤ، حضرت حذیفہ نے کہا میں گواہ ہوں، یہ سودا ہو چکا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حذیفہ یہ کیسے ہو سکتا ہے، میرے اور اس کے سوا کوئی بندہ موجود نہیں تھا، تو گواہی کیسے دے سکتا ہے؟ اس نے کہا بے تصدیق کہ یا رسول اللہ کے رسول آپ ہی تو کہہ رہے ہیں کہ میرا سودا ہو چکا ہے، جب آپ کہہ رہے ہیں تو پھر ہو ہی چکا ہے نا، جب آپ کہہ رہے ہیں سودا ہو چکا ہے تو پھر انکار کی گنجائش باقی کیا رہ جاتی ہے؟ اس لیے کہ میرا ایمان ہی یہی ہے کہ جو آپ کہیں اس کی تصدیق کرنا۔ اللہ رب العالمین نے فوراً جبریل کو بھیجا اور جبریل امین آئے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے آ کر کے کہا اللہ کے رسول اللہ رب العالمین نے مجھے بھیجا ہے اور یہ حکم دے کر کے بھیجا ہے جعل شہادت حذیفہ برجلین، حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ کی گواہی کو، اکیلے حضرت حذیفہ کی گواہی کو اللہ رب العالمین نے دو مردوں کی گواہی کے برابر رکھا ہے۔ آج کے بعد جس بھی مجمع میں، جس بھی مقدمے میں، جس بھی جھگڑے میں تمہیں دو گواہ چاہیے ہوں اور وہاں حضرت حذیفہ اکیلے گواہی دے تو اس اکیلے کی گواہی دو مسلمان مردوں کے برابر تسلیم ہوگی۔ اللہ رب العالمین نے عزت دی، کس وجہ سے؟ کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کی تصدیق کرتا ہے۔ تو میرے بھائیو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کی جو تصدیق ہے یہ بنیادی چیز ہے کہ آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کے رسول کے کوئی بات سنیں، حدیث کی شکل میں، سنت کی شکل میں کوئی بات آپ تک پہنچے، آپ اسے تسلیم کریں، اس کی تصدیق کریں۔ اگر وہ صحیح سند کے ساتھ پہنچتی ہے اور یہ یقین ہو جائے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ہے، پھر آپ اس میں کیڑے نہ نکالیں، یہ نہ کہیں میرے مزاج کے خلاف ہے، میری طبیعت کے خلاف ہے، میری برادری کے خلاف ہے، میری جماعت کے خلاف ہے، میرے خاندان کے خلاف ہے، میرے مسلک کے خلاف ہے، پھر یہ کوئی چیز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے آگے اس کی کوئی حیثیت باقی نہیں رہتی۔ اور جو بندہ اس کی مخالفت کرتا ہے، حدیث میں آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہے، ایک قبیلے کی عورتیں، بنو حذیل قبیلے کی عورتیں آپس میں لڑ پڑی۔ بعض دفعہ عورتوں کا جھگڑا ہوتا ہے، کسی بات پر جھگڑا ہوا، لڑ پڑی۔ ایک عورت نے، حدیث میں آتا ہے فرمت احداہما اخری بحجر، ایک عورت نے پتھر اٹھایا اور دوسری عورت کو پتھر دے مارا، اور وہ پتھر فاصاب بطنہا وہی حاملۃ، وہ پتھر اس عورت کے پیٹ پر لگا اور وہ حاملہ تھی، حمل ضائع ہو گیا، خون جاری ہو گیا۔ مقدمہ لے کر دونوں قبیلے لڑتے ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے رسول کے پاس جب وہ دونوں قبیلے آئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں کے دلائل سنے، مقدمہ سنا، تو آپ نے فیصلہ یہ کیا کہ جس عورت نے پتھر مارا ہے وہ عورت یا اس عورت کے خاندان والے دیت کے طور پر اس عورت کو جس کو پتھر مارا ہے اس کو دیت ادا کرے، ایک غلام یا ایک لونڈی ان کو دے۔ اس عورت کے ساتھ جو سردار تھا جس نے پتھر مارا تھا، اس نے فوراً کہا کیف اغرم یا رسول اللہ، اللہ کے رسول یہ کیسا انصاف ہے، یہ کیسا عدل ہے، یہ کیسا فیصلہ ہے، من لا اکل ولا شرب ولا نطق ولا استحل، ایک ایسا
जो अभी दुनिया में आया नहीं, जिसने खाया नहीं, जिसने पिया नहीं, जो चीखा नहीं, उसकी दियत आप अदा करवाना चाह रहे हैं, यह कैसा इंसाफ है? वो तो भी बच्चा पूरा बना ही नहीं है, वो दुनिया में आया ही नहीं है, वो जिंदगी उसने पाई ही नहीं है, उसके लिए आप हमसे दियत मांगते हैं, ये कैसा इंसाफ है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अन्नहाज़ा मिन इख्वानिल कुहान, आज के बाद इस शख्स का शुमार काहिनों और जादूगरों के साथ होगा, इस्लाम के साथ इसका कोई ताल्लुक नहीं। सिर्फ इस बात पर कि अल्लाह के रसूल के फैसले पर उसने एतराज किया कि यह फैसला इंसाफ पर मबनी नहीं है। मेरे भाइयों, बुखारी शरीफ में आता है, हजरत जुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हैसियत कायनात में सबसे मुनफरिद है, मुनफरिद हैसियत, और ये एक अलग मौजू है, अल्लाह के रसूल की इम्तियाजी खुसूसियात, ये एक बिल्कुल अलग मौजू है। मैं उसकी एक झलक आपको दिखाना चाहता हूं। बुखारी शरीफ में आता है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास मुकदमा आया, मुकदमे में पानी का झगड़ा है। हजरत जुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का खेत है, पानी जहां से आता है वो खेत पहले पड़ता है, फिर एक अंसारी सहाबी का खेत है, हजरत जुबैर के खेत के बाद पड़ता है। मुकदमा यह है, पड़ोसी अंसारी कहता है कि पहले पानी अपने खेत को मैं पिलाऊंगा, हजरत जुबैर कहते हैं चूंकि पहले मेरी जमीन आती है लिहाजा पहले मेरा हक। मुकदमा लेकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दलाइल सुने, मौका देखा, मौका देखने के बाद फरमाया, ये जुबैर तू अपने खेत को पहले पानी पिला और फिर जब तेरा खेत सैराब हो जाए फिर अपने पड़ोसी की तरफ पानी को छोड़ दे। वो अंसारी सहाबी फौरन बोला, अल्लाह के रसूल, जुबैर चूंकि आपकी फूफी का बेटा है इसलिए आपने इंसाफ नहीं किया, आपने अपने कजन का ख्याल रखा,